बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में पानी की टंकी के ताल्लुक़ से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ हज़रात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, घर की छत के ऊपर जो पानी का टैंक होता है, पानी की टंकी जो होती है, उसमें से अगर बंदर पानी पी ले या उसमें कूद के नहा ले तो उस पानी का क्या हुक्म है? क्या वो पाक है या नापाक? अगर उस पानी से कोई वज़ू कर ले या गुस्ल कर ले या कपड़े धो ले तो अब क्या हुक्म होगा? कपड़े पाक हो गए या नापाक? गुस्ल हुआ या नहीं? वज़ू हुआ या नहीं? और अगर वज़ू करके या गुस्ल करके या उस पानी से धुले हुए कपड़ों को पहन के नमाज पढ़ ली गई हो तो नमाज का क्या हुक्म होगा? दूसरा मसला ये कि अगर पानी की टंकी के अंदर बंदर नहा लिया था या फिर पानी पी लिया था, लेकिन उस पानी को बहा दिया गया, टैंक को 3 मरतबा पाक नहीं किया बल्कि पानी सिर्फ बहा दिया गया, दो या 3 टैंक पानी बहा दिया, फिर उसके बाद नए सिरे से टैंक भरा और टैंक भरने के बाद फिर उसको इस्तेमाल किया, तो अब इस इस्तेमाल पानी से अगर वज़ू किया जाए, नमाज पढ़ी जाए, कपड़े धुले जाए, गुस्ल किया जाए तो क्या वज़ू दुरुस्त हो जाएगा, गुस्ल दुरुस्त हो जाएगा, कपड़े पाक हो जाएंगे, नमाज हुई या नहीं? और अगर कई सारे टैंक एक जगह रखे हुए हो और एक दूसरे से उनका कनेक्शन हो, यानी कि एक टैंक में पानी जा रहा है तो सब में पानी फैल जाएगा, तो अगर किसी एक टैंक में बंदर कूद जाए, नहा ले या उसमें से पानी पी ले तो क्या सारे टैंक नापाक हो गए? सारे टैंकों का पानी नापाक हो गया या सिर्फ एक टैंक का पानी नापाक होगा? क्या कहती है शरीयत इन तमाम मसाइल के बारे में? ये मेरे हाथ में किताब है नुखबतुल मसाइल जिल्द नंबर 1। इस किताब को खोल के देखें, इसके सफ़ा नंबर 202, 203, 204, 205 खोल के देखें, आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें, लोगों तक दीन पहुंचाने में आप हमारी मदद फरमाएं। तो करते हैं शुरू आज का वीडियो। सबसे पहले हम बात करते हैं, जो टैंक आपने बताया 500 लीटर का है और उसमें बंदर ने पानी पी लिया या नहा लिया और उसी पानी से आपने वज़ू किया या गुस्ल किया या कपड़े धो लिए, तो अब आपका ना तो वज़ू हुआ है, ना गुस्ल हुआ है और ना ही कपड़े पाक हुए हैं। समझ गए ना? इन चीज़ों से, यानी कि आपने इस पानी से जो गुस्ल किया है उसको गुस्ल करने के बाद जो आपने नमाज पढ़ी है वो नमाज भी नहीं हुई। इस पानी से धुले हुए कपड़ों को पहन के जो आपने नमाज पढ़ी है वो भी नहीं हुई। इस पानी से जो वज़ू किया है आपने, वो पानी जो वज़ू किया है उससे जो नमाज पढ़ी है वो नमाज भी नहीं हुई। समझ में आ गई बात? अब ये नमाजें आपको लौटानी पड़ेगी और कपड़े आपको दोबारा से पाक करने होंगे। दूसरा मसला कि पानी के टैंक में बंदर ने नहा लिया था या पानी पी लिया था, लेकिन टैंक को खाली करके 2 मरतबा और फिर से नए सिरे से भरा गया है, तो अब इसका क्या हुक्म है? तो इसमें तफसील ये है कि अगर आपने अपने घर के तमाम नलों को खोल दिया था, यानी कि जब वो बंदर का झूठा पानी या बंदर के नहाया हुआ पानी जो था, जब आप उसको खाली कर रहे थे, सिर्फ एक टुंटी खोली है, तो फिर तो सारी टुंटियों में जो पानी टैंक का बचा हुआ है वो सब नापाक बचा हुआ है, वो सब नापाक बचा हुआ है। हद तक कि टॉयलेट का जो पानी है अगर वो भी उसी टैंक से आ रहा है तो वो नापाक है। अगर आपने इस्तिंजा किया है तो आपका इस्तिंजा भी नहीं हुआ, बल्कि इस पानी को पाक, इस टैंक को पाक करने के लिए सिर्फ एक ही तरीक़ा है, वो ये है कि आपने सारा पानी जो बंदर का झूठा है या बंदर का नहाया हुआ है, सारी टुंटियाँ अपने घर की खोल देनी है, यानी कि सबसे पानी बहा देना है। इसी तरीके से फिर दूसरा टैंक भरे, फिर उसको जो है सारी टुंटियों को खोल के वो पानी बहा दे, फिर तीसरा टैंक भरे, फिर इसी तरीके से सारी टुंटियाँ खोल के वो पानी बहा दे। तो नापाकी का जितना भी पानी था बंदर का झूठा, अब वो बह गया और ये पानी जारी कहलाया जाएगा, यानी कि बहने वाला पानी के हुक्म में आ जाएगा। ये वो पानी तो ख़त्म हो गया। अब ये जो 2 टैंक आपने बहाए हैं ये बहने वाले पानी में शुमार हो गया। अब फिर से आप तीसरा टैंक भरे, वो आपका टैंक जो है पाक पानी का कहलाया जाएगा। 3 मरतबा धोने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको 3 मरतबा टैंक धोने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर धो लिया है या धोना चाहते हैं तो अफजल है, बेहतर है।
بہتر ہے کہ آپ دھو لیں اور کچھ ایسا انتظام کریں کہ بندر وغیرہ ٹینک میں نہ جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایمان والے کے یہاں پاکی کا بڑا اہتمام ہے۔ نماز کا مسئلہ پاکی سے جڑا ہوا ہے، کپڑے کا مسئلہ پاکی سے جڑا ہوا ہے، کھانے پینے کے لیے بھی پانی کی ضرورت ہوتی ہے، ٹینک کا ہی پانی استعمال ہوتا ہے، تو اس لیے ضروری ہے کہ پانی کی حفاظت کی جائے۔ تو اگر آپ نے وہ ٹینک جو ہے اس طریقے سے خالی کیا تھا کہ ایک ہی ٹونٹی سے آپ نے سارا ٹینک خالی کیا 2-3 مرتبہ، تو باقی جو ٹونٹیوں میں پانی تھا ان سے جو استنجا کیا ہے وہ بھی آپ پاک نہیں ہوئے، حالانکہ وہ سارا پانی جب آپ نے 2-3 مرتبہ یا ہفتے تک استعمال کیا ہوگا تو سارا پانی وہ ختم ہو گیا ہوگا، تو پانی تو وہ ختم ہو گیا، لیکن اس حالت میں جو آپ نے اس پانی سے وضو کیا یا غسل کیا یا کپڑے دھلے یا استنجا کیا، تو پھر آپ ناپاکی کی حالت میں ہی رہے، پاک نہیں ہوئے، لہذا اس سے نماز بھی آپ کی نہیں ہوئی، سمجھ گئے نا؟ ہاں، اگر آپ نے 3 مرتبہ بہا دیا تھا، 2 مرتبہ بہا دیا تھا، ٹینک بندر کے پیے ہوئے پانی کو خالی کرنے کے بعد 2 مرتبہ اپنے گھر کی تمام ٹنٹیاں کھول کے سارا پانی بہا دیا تھا، تو پھر آپ کا ٹینک بالکل پاک ہو گیا، 3 مرتبہ کی کوئی شرط یہاں نہیں لگے گی، یہاں صرف جاری یعنی کہ بہنے والا پانی کا حکم لگے گا، جس سے کہ آپ کے گھر کے جو ٹینک ہے ان کا پانی پاک کہلایا جائے گا۔ اچھا، تیسرا مسئلہ جو پوچھا گیا ہے کہ ایک ہی ٹینک جو ہے 10 ٹینکوں سے کنیکشن کیے ہوئے ہیں، یعنی کہ ایک دوسرے سے جوائنٹ ہے کہ اس کا پانی اس میں جا رہا ہے، اس کا اس میں جا رہا ہے، اس کا اس میں، اس کا اس طریقے سے وہ 10 کے 10 ٹینک بھر جاتے ہیں، تو اب کیا حکم ہے؟ ٹینک میں تو ایک میں بندر نے منہ ڈالا ہے، تو یہ سارے کے سارے ٹینک جو ہے ناپاک ہو گئے، اور ٹنٹیوں میں جتنیوں میں بھی پانی ہے سب کا سب ناپاک ہو گیا۔ اگر کسی نے ان سے غسل کیا، وضو کیا، کپڑے دھلے، نماز پڑھی، سب کا سب ناپاک ہے پانی، نہ غسل ہوا، نہ وضو ہوا، نہ کپڑے پاک ہوئے، اور جو نماز پڑھی گئی ہے اس پانی سے وہ نمازیں بھی نہیں ہوئی، وہ سب کی سب نمازیں لوٹانی پڑے گی۔ اس میں ایک مسئلہ یہاں ذہن نشین رکھے، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ امام صاحب کے گھر کے ٹینک میں بھی بندر کود جاتے ہیں، تو اگر ایسا ہوا ہے تو امام صاحب نے جمعہ کی نماز بھی پڑھائی ہوگی۔ اب کیا حکم ہے جمعہ کی نماز کا؟ تو جمعہ کی نماز کا حکم یہ ہے کہ آئندہ آنے والے جمعہ میں آپ اعلان کریں کہ فلاں جمعہ کی جو نماز پڑھائی گئی تھی وہ نہیں ہوئی، اس لیے اس کی قضا 4 رکعت ظہر کی نیت سے پڑھے، یہ حکم آیا ہے، قضا کر کے 4 رکعت ظہر کی پڑھے گئے۔ جمعہ کا کوئی متبادل ایسا نہیں ہے کہ بھئی 2 رکعت جمعہ آپ دوبارہ سے لوٹا لیں گے اگلے دن جا کے، نہ، بلکہ جمعہ کا متبادل ظہر ہے، تو ظہر کی نماز پھر قضا کی نیت سے پڑھی جائے گی 4 رکعت، سمجھ میں آ گئی نا؟ تو سارے جو ٹینک ہے جو ایک ٹینک سے کنیکشن کیے ہوئے ہیں وہ سب کے سب کا پانی ناپاک ہو گیا۔ ان کو پاک کرنے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ جتنی ٹنٹیاں ہیں سب کو کھول دیا جائے، سارے ٹینکوں کو 3 مرتبہ 2 مرتبہ صاف کر کے یعنی کہ پانی بہا دیا جائے، 2-3 ٹینک، تو یعنی کہ سارے ٹینک ایک ٹینک کو 2 مرتبہ خالی کر دیا جائے، تو وہ پانی پاک ہو جائے گا، بہنے والے پانی کے حکم میں آنے کی وجہ سے پاک کہلایا جائے گا۔ تو امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئے ہو گئے۔ یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے، میں نے شروع میں بھی حوالہ دیا تھا، نخبۃ المسائل ہے، کھول کے دیکھ لیجئے، یہ جلد نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر 202 203 204 205 کھول کے دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔